अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा वाक़या लेकर हाजिर हुए हैं जिसे सुनने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे। ये वाक़या है सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का और एक ऐसी नौजवान लड़की का जो जंगल में एक जानवर से ज़िना करवा रही थी। उसके बाद क्या हुआ जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मुतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल तारीख़-ए-औलिया को सब्सक्राइब कर लें और पास में दिए गए बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने 10 खास सिपाहियों के साथ अपनी रियासत में लौट रहे थे कि सुल्तान का गुज़र एक घने जंगल के बीच से हुआ। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह तेज रफ्तारी के साथ अपने सिपाहियों के साथ घोड़े पर आ रहे थे कि अचानक सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की नज़र एक गार पर पड़ी और उसको देखकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह गुस्से से लाल हो गए। सुल्तान के चेहरे को देखकर सिपाहियों के भी रंग बदल गए, वो भी हैरान रह गए और वो सोचने लग गए कि आखिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ऐसा क्या देख लिया कि वो इतना ज़्यादा गुस्सा हो गए हैं। फिर एक सिपाही ने कहा, सुल्ताने मुअज़्ज़म, ऐसी क्या बात है जो आपको इतना ज़्यादा परेशान कर रही है, आपको इतना ज़्यादा जलाल दिला रही है, आपको इतना ज़्यादा गुस्सा दिला रही है। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि वो सामने देखो। जब सिपाहियों ने सामने देखा तो सामने एक गार, एक गुफा नज़र आ रही थी। सुल्तान ने कहा कि इसमें एक औरत रीछ को पकड़कर गार के अंदर ले गई है, और इसका मतलब तो जानते ही हो। ये सुनकर तमाम तर सिपाही शर्म से सर झुकाकर खड़े हो गए। घोड़े रुक चुके थे और सुल्तान अपने एक सिपाही को हुक्म दे चुके थे कि जब ये औरत गार से निकले तो उसका पीछा करना, क्योंकि ये रीछ के साथ बद अमल कर रही है। बहरहाल जब हजरत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने सिपाही को ये कहा कि इसका पीछा करना और इसके घर का पता मालूम कर लेना और सुबह उसको मेरी अदालत में हाजिर करना, तो वो सिपाही आप हजरत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म के मुताबिक उनके हुक्म की तामील करने में लग जाता है। वो उस लड़की का पीछा करता है, उस औरत का पीछा करता है और उसके बाद उसका घर भी देख लेता है। दूसरे दिन सुबह सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह ताला अलैह की अदालत में वो लोग मौजूद थे कि सुल्तान के हुक्म पर सिपाही उस औरत को पकड़कर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के सामने हाजिर हो गए। सिपाही ने उस औरत को एक खास काली चादर में लपेटा हुआ था, क्योंकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के सामने किसी भी औरत को तंग कपड़ों में हाजिर होने की इजाजत ही नहीं थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने उस औरत से सवाल किया, ऐ औरत, तुमने वो गलत काम किया जिसकी सजा बहुत बड़ी है। तो वो औरत कहने लगी, ऐ सुल्ताने मुअज़्ज़म, आखिर मुझसे ऐसा क्या गुनाह सरजद हुआ कि जिसकी इतनी बड़ी सजा है। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि मैं सब कुछ अपनी गुनाहगार आंखों से देख चुका हूँ। अब आप सच बताओ कि कल गार में एक रीछ के साथ अंदर क्या करने गई थी और क्यों गई थी। वो औरत भी अब शर्म से सर झुकाए खड़ी हो गई। और फिर हजरत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उस औरत से कहा, ऐ औरत, इसका मतलब जान चुका हूँ मैं, लेकिन अब बताओ इसके पीछे की हकीकत क्या है। क्या तुम शादीशुदा नहीं हो या तुम्हारा शौहर मर चुका है कि तुम्हें ऐसी नौबत आन पड़ी। तो औरत रोने लगी और कहने लगी, सुल्ताने मुअज़्ज़म, जिस गांव का काजी बदकार और गलीज इंसान हो उस गांव की औरतें फिर ऐसा काम नहीं करेंगी तो फिर क्या करेंगी। ये सुनकर हजरत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने उस औरत से पूछा, ऐ औरत, बताओ मुझे आखिर क्या बात है, ऐसे क्या नौबत आन पड़ी कि तुम्हें इतना गलत काम करना पड़ा, और आखिर तुम्हारे काजी ने क्या किया, आखिर हुआ क्या है, ऐसी क्या बात है जिसने तुम्हें इतना बड़ा गुनाह करने पर मजबूर कर दिया। तो उस औरत ने हजरत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को सारा माजरा कह सुनाया और कहने लगी, सुल्ताने मुअज़्ज़म, एक दिन मैं और मेरा शौहर बाजार से कीमती सामान लेकर वापस आ रहे थे। बदकिस्मती से जिस रास्ते से हम गए थे, वापसी पर उस रास्ते पर बारिश होने की वजह से कीचड़ था और हम जानते थे कि यहाँ से हमारे घोड़े नहीं गुजर सकते, लिहाजा हमने जंगल के एक बीच वाला रास्ता अख्तियार कर लिया ताकि जाने में भी इतना वक्त नहीं लगे और हमारे घोड़े भी मुश्किल में नहीं पड़ेंगे। लेकिन बदकिस्मती से जब हम घने जंगल के बीच में पहुंचे तो चंद डाकुओं ने हम पर हमला कर दिया और मुज़ाहमत करने पर मेरे शौहर को मार मार कर उसका बुरा हाल कर दिया। और ए सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह, इस लड़ाई के दौरान एक डाकू की तलवार मेरे शौहर के नफ्स पर जा लगी और वो नामर्द हो गया और वो बुरी तरह जख्मी भी हो गया।
کئی مہینوں سے اس کا علاج چل رہا ہے لیکن ابھی تک چلنے کے قابل نہیں ہوا۔ میں انصاف لینے کے لیے قاضی صاحب کے پاس گئی کیونکہ وہ کوئی عام ڈاکو نہیں ہے، ہمارے علاقے کے مشہور ترین ڈاکو ہیں۔ انصاف لینے کے لیے اپنا مقدمہ لے کر گئی تو الٹا قاضی صاحب میرے جسم کو بھیڑ کی طرح دیکھنے لگے۔ مجھے معلوم ہو گیا کہ اگر قاضی سے انصاف لینا ہے تو پہلے قاضی کے بستر کو گرم کرنا پڑے گا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی نظریں جھک گئیں اور سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی وقت ایک سپاہی کو بھیجا اور کہا کہ اس عورت کے گھر جاؤ اور معلوم کرو کہ واقعی عورت سچ کہہ رہی ہے یا پھر جھوٹ۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کا سپاہی چند لمحوں میں وہاں پہنچ گیا اور آ کر سلطان کو بتایا کہ اس عورت کی ایک ایک بات درست ہے، اس کے شوہر کی حالت بہت بری ہو چکی ہے اور شاہی حکیم نے بھی اس کا معائنہ کیا ہے تو بتایا ہے کہ وہ بالکل نامرد ہو چکا ہے۔ یہ سن کر حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ جاؤ اور اس گاؤں کے قاضی اور ڈاکوؤں کو گھسیٹتے ہوئے میرے پاس لے کر آؤ اور یہاں پر لا کر انہیں حاضر کرو۔ چند گھنٹوں میں سلطان نے دیکھا کہ سپاہی قاضی اور 3 آدمیوں کو گھسیٹتے ہوئے لے کر آ رہے ہیں۔ پھر قاضی صاحب کو سلطان کے سامنے حاضر کیا گیا تو قاضی صاحب نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے اپنے گناہگار ہونے کا اقرار کر لیا۔ اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اعلانیہ یہ کہہ دیا کہ جب تک قاضی کا سر قلم نہیں ہوگا اس وقت تک اس مقدمے کا فیصلہ میں نہیں کروں گا۔ اس قاضی کا سر قلم کرنے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس قاضی کے سر کو اپنی تلوار کی نوک پر بلند کرتے ہوئے کہا، اگر تمہیں زمین کے منصب سے انصاف نہیں ملا تو تم اوپر والے سے انصاف مانگتی یا تم مقدمہ لے کر میرے پاس آ سکتی تھی۔ کیا تجھے معلوم نہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کی عدالت سے اللہ کے حکم سے آج تک کوئی بھی حاجت مند بغیر اپنی حاجت پوری کیے نہیں گیا؟ تو اس عورت نے کہا، اے سلطان معظم سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ، میں اکیلی تھی اور مجھ میں اتنی ہمت نہیں بچی تھی کہ میں کسی کے پاس انصاف لینے کے لیے جاؤں، اور آپ جانتے ہیں کہ ایک نوجوان عورت بغیر شوہر کے کیسے رہ سکتی ہے، اور اسی لیے میں یہ گناہ سرزد کرنے پر مجبور ہو گئی۔ لیکن اس میں مجھے یہ شرم نہیں کہ میں نے قاضی کا بستر گرم کرنے سے بہتر ہے کہ ایک جانور کے ساتھ اپنی ہوس مٹائی جائے۔ قیامت کے دن میں اپنے اللہ کے سامنے کسی غیر مرد کے ساتھ زنا کرنے کی وجہ سے نہیں پکڑی جاؤں گی، اس کا مجھے بہت ملال ہے۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، یہ جرم بھی بہت بڑا جرم ہے، جس نے تمہارے ساتھ زیادتی کی، ناانصافی کی، وہ اپنے انجام کو پہنچ گیا، لہٰذا تمہیں بھی اپنی سزا بھگتنی پڑے گی۔ اور کہتے ہیں کہ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے شریعت کے مطابق اس عورت کو سزا دے دی، اور اس کے بعد سلطان نے حکم دیا کہ میری پوری سلطنت میں یہ پیغام پھیلا دو کہ کوئی بھی عورت کسی نامحرم مرد کے ساتھ یا کسی جانور کے ساتھ بھی زنا کرتے ہوئے پکڑی گئی تو دونوں کا سر عام سنگسار کر دیا جائے گا۔ اور پھر کہتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے اس حکم کے بعد کسی میں اتنی جرت بھی نہ ہوئی کہ کوئی ایسا غلط قدم اٹھا سکے یا کوئی عورت ایسا غلیظ کام کر سکے۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، اور یہ شان اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقبول و برگزیدہ بندے حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی، کہ جنہوں نے ایسا انصاف کیا کہ اس کے بعد کسی نے وہ جرم ان کے دور میں تو نہیں کیا۔ واللہ عالم بالصواب۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے تمام تر امت مسلمہ کو نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور صراط المستقیم کے نیک راستے پر چلنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔